सुनेंगे। ये हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि वलीमा वो बहुत बुरा है, वलीमा वो बहुत बुरा है। कौन सा वलीमा? वो वलीमा कि जिसमें सिर्फ और सिर्फ अमीरों की दावत दी जाए और गरीबों को छोड़ दिया जाए। ये वलीमा नहीं है बल्कि ये एक बला है। अल्लाह, क्या मतलब? आपने ये देखा होगा कि भाई जो मोहल्ले के अड़ोस पड़ोस को लोग होते हैं वो तो खैर बुला लेते हैं, सभी को बुला लेते हैं। ना तो वो ये देखते अमीर कौन है, ना वो ये देखते गरीब कौन है, ना वो ये देखते यतीम कौन है, ना वो ये देखते फकीर कौन है, सबको दावत दे देते हैं। लेकिन यही काम अगर आप शहर के अंदर देखे जाएंगे, शहर में अगर किसी, सबकी बात नहीं कर रहा हूँ इल्ला माशाल्लाह, कुछ लोग ऐसे भी हैं कि अगर इनकी दावत में आप ज्यादातर मालदारों को देखोगे, ज्यादातर जो इनकी पार्टी का आदमी हो, जो इनके मतलब का आदमी हो, जो इनके बिजनेस का आदमी हो, जो इनकी लाइन का आदमी हो, उसकी दावत दे दी जाएगी, लेकिन वहीं गरीबों को छोड़ दी जाता है। अल्लाह अकबर। ये भी बुखारी और मुस्लिम के अंदर है। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने गरीबों का बड़ा लिहाज रखा है, बल्कि तारीख उठाई जाए हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये समझ लीजिए उमैया बिन खलफ इतना सताया करता था, इतना सताया करता था कि गरम रेत पर हजरत बिलाल को लिटा दिया करता था, हजरत बिलाल को तकलीफें पहुंचाया करता था, और इतनी तकलीफें पहुंचाया करता था कि हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बेहोश हो जाया करते थे। लेकिन तारीख बताती है कि हजरत बिलाल बेहोश तो हो जाते, लेकिन जैसे ही होश आता तो हजरत बिलाल आहत आहत की सदाएं बुलंद करते, यानी मैं सिर्फ एक अल्लाह को मानता हूँ, एक अल्लाह के अलावा हजारों माबूदों को मैं नहीं मानता। अल्लाह अकबर कबीरा। इसके अलावा मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गरीबों के ऊपर बड़ी नजर इनायत की है। सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने गरीबों को कभी भी फरामोश नहीं किया, बल्कि तारीख ये बताती है कि हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के निकाह के लिए हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला ने पैगाम दिया, या रसूलल्लाह अपनी बेटी फातिमा के निकाह मुझसे कर दे। मेरे आका ने इरशाद फरमाया कि अभी उनकी उम्र छोटी है, सिद्दीक अभी इसकी इजाजत हम नहीं दे सकते। उमर फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो उन्होंने अर्ज किया, रसूलल्लाह अपनी बेटी फातिमा के निकाह मुझसे कर दें। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर मना फरमा दिया कि वो उनकी उम्र छोटी है। लेकिन जब इन दोनों से मना फरमा दिया, सिद्दीक और फारूक पहले खलीफा इस्लाम के और दूसरे खलीफा दोनों जाते हैं हजरत मौलाए कायनात अली मुर्तजा मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास, और जाते हैं कहते हैं, ऐ अली तुम रसूल पाक की पास जाओ, पैगंबर इस्लाम के पास जाओ और उनसे कहो, या रसूल अल्लाह अपनी बेटी फातिमा का निकाह मुझसे कर दें। अल्लाह अकबर। हजरत मौलाए कायनात अली मुर्तजा ने कहा, ए सिद्दीक, ए उमर, जब आपको पैगंबर इस्लाम ने मना फरमा दिया है तो मैं तो इतना गरीब हूँ, मैं तो इतना गरीब हूँ कि मेरे पास तो रहने के लिए घर नहीं है, पैगंबर इस्लाम मेरे साथ कैसे कर सकते हैं? बोले तुम जाओ। बहरहाल इन दोनों के कहने के मुताबिक हजरत मौलाए कायनात रज़ी अल्लाह ताला ने कदम बढ़ाना शुरू किया। हजरत अली चल रहे थे, और अली क्या जा रहे थे? पैगंबर इस्लाम के पास जा रहे थे, फातिमा का हाथ मांगने जा रहे थे। तारीख ये बताती है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिब्रील को हुक्म दिया और हजरत जिब्रील को बुलाया, ए जिब्रील, अर्ज की जी रब्बे जलील, रब ताला ने इरशाद फरमाया, जिब्रील जाओ मेरे हबीब की बारगाह में जाओ और मेरे हबीब से कह दो कि अली आ रहे हैं, अपनी बेटी का निकाह हजरत मौलाए कायनात के साथ तय कर दे। अब कौन मौलाए कायनात, कौन अली मुर्तजा? वो अली कि जिनके पास खाने के लिए अनाज नहीं था, खाने के लिए अनाज नहीं था, और यहाँ तक कि सर छुपाने के लिए हजरत मौलाए कायनात के पास घर नहीं था, छत नहीं थी। लेकिन तारीख ये कहती है प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मौलाए कायनात रज़ी अल्लाह अन्हु को भी सीने से लगाया। यहाँ से हमने क्या सीखा? यहाँ से हमने ये सीखा कि जब आप दावत दिया करें तो ये ना सोचा करें कि मोहल्ले के अंदर अमीरों को बुला लिया जाए, गरीबों को ठुकरा दिया जाए। अगर गरीबों को भी आपने ठुकरा दिया तो अल्लाह उसके रसूल के यहाँ आपको जवाब देना होगा। इसलिए जहाँ जहाँ अमीरों की दावत दी जाए वहाँ वहाँ गरीबों की भी दावत दी जाए। और एक अबू दाऊद की रिवायत मैं आपके सामने सुना रहा हूँ, यही रिवायत तिरमिज़ी शरीफ के अंदर भी रिवायत मौजूद है। इसको आप बड़े गौर से सुनेंगे और इसके अंदर एक हिकमत मैं आपको बताऊंगा जिसको आप लोग तमाम लोग जानते हैं। ये बात और है कि अमल नहीं करते। हदीस सुन लें आप लोग, अबू दाऊद की रिवायत, इसके अलावा जामे तिरमिज़ी के अंदर भी रिवायत मौजूद। और रिवायत क्या है? हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला से रिवायत है, प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि अगर
کسی انسان کو سجدہ کرنا جائز ہوتا، میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کسی انسان کو سجدہ کرنا اگر جائز ہوتا تو میں سب سے پہلے عورتوں کو حکم دیتا کہ اب اپنے شوہروں کو سجدہ کریں، لیکن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی اجازت نہیں دی، لیکن عورت کے اوپر اپنے شوہر کی اطاعت یہ لازم قرار دی تھی، یعنی اگر سجدہ نہیں کر سکتی تو کم سے کم سجدہ تو کر ہی نہیں سکتی، اسلام میں اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کو سجدہ کرنا یہ حرام ہے۔ سجدے کی دو قسمیں، ایک تعبدی ہے یعنی جو عبادت کے لیے کر جائے، ایک تعظیمی جو ادب کے لیے کیا ہے، لیکن سجدہ تعظیمی سجدہ تعبدی یعنی جو عبادت کے لیے سجدہ کیا جاتا ہے وہ تو پہلے بھی شریعت میں ناجائز حرام تھا، آج کی شریعت میں بھی ناجائز حرام ہے۔ سجدہ تعظیمی پہلی شریعت میں جائز تھا لیکن آج ہماری شریعت میں بھی ناجائز ہے۔ تو اس حدیث سے ہم نے کیا سیکھا؟ اس حدیث سے ہم نے یہ سیکھا کہ جو عورتیں ہیں ان کے اوپر لازم و ضروری ہے کہ اپنے شوہر کی عزت کریں۔ اس کے علاوہ جب یہاں سے بیٹی رخصت ہو تو جس کی بھی لڑکی ہے وہ، میں نہیں جانتا کن کی لڑکی ہے وہ، لیکن جن کی بھی لڑکی ہیں آپ یا دیگر جتنے بھی لوگ سن رہے ہیں، جب بچی گھر سے روانہ ہو تو اس کو ایک پیغام دے دینا، ایک پیغام، اور وہ پیغام یہ ہے کہ بیٹی آج تم یہاں سے تمہاری ودا ہو رہی ہے، میری بیٹی آج تم یہاں سے رخصت ہو رہی ہو، لیکن میری بچی کبھی بھی اپنی سسرال کے اندر کوئی ایسا کام مت کرنا کہ جس کی بدنامی کے سبب ایسی بدنامی ہو جائے کہ جس بدنامی کا داغ تمہارے باپ کے دامن پر لگ سکے۔ بچی میرے کوئی ایسا کام مت کرنا، اپنی سسرال کے اندر وہ کام کرنا کہ بیٹے تمہاری وہاں سے تعریف اور ہمارے کان تمہاری تعریف سن سکے۔ میرے بچے اس کے علاوہ جب یہاں سے بیٹی رخصت ہو اس کو ایک پیغام دے دو کہ میری بچی یہ گھر تمہارا ہے اور تمہارا رہے گا، لیکن میری بچی آج یہاں سے ہنسی خوشی کے ساتھ جاؤ، اور اگر تم ادھر سے جھگڑا کرتی ہو سسرال کے اندر اگر تم جھگڑا کرتی ہو تو بیٹی ہمارے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، لیکن اگر تم پیار اور محبت سے آتی ہو تو 1 مہینہ نہیں 2 مہینہ نہیں تم ہزاروں مہینہ ہمارے گھر میں بتا سکتی ہو۔ اگر ہر ایک انسان نے اپنی بیٹی کو حکم دے دیا تو یہ سمجھ لیجیے ایک انقلاب پیدا ہو جائے گا، ایک شہر ایک معاشرے کے اندر ایک اچھائی پھیل جائے گی۔ آج پورے معاشرے میں ابھی آپ دیکھتے ہیں جب نکاح پڑھایا جاتا ہے تو یہاں سے کوئی ایسا میٹر پیش نہیں آیا، آپ نے دیکھا ہوگا مہر کے تعلق سے جب مہر باندھا جاتا ہے اس سے بڑی بڑی جھگڑے ہوتے ہیں، بہت زیادہ جھگڑے ہوتے ہیں، یہاں تک کہ باراتی واپس لوٹ جاتی ہیں، بارات بھی واپس لوٹ جاتی ہیں کہ ارے بھائی اتنا میں کم سے کم جس دن شادی ہوا کرے نا تو تھوڑے اپنے آپ کو جذبات میں رکھا کریں، اپنے آپ کو جذبات میں رکھا کریں، وہ اس کو بول دیا وہ اس کو بول دیا، نہیں پیارے، جب بھی آیا کریں تو صبر کا دامن تھامے رہا کریں۔ اگر ہمارے سامنے والے سمدھی سے یا سمدھی والوں سے یا ادھر سے یعنی لڑکے والوں سے یا لڑکی والوں کی جانب سے اگر تھوڑی بہت غلطی ہو جائے تو اس کو نظر انداز کر دو، اگر آج کے دن یہ لڑائی ہو گئی، آج کے دن اگر کوئی کلیش ہو گیا تو ایک اتہاس بن جاتا ہے، ایک تاریخ بن جاتی ہے جو سالوں سال لڑکی کے لیے توقانے پیدا ہو جاتے ہیں۔ یہی وہ لڑکی ہے، یہی ہماری بہو ہے کہ جس کی شادی میں لڑائی ہوئی تھی، جس کے گھر والوں نے جھگڑا کیا تھا، اور یہی لڑکوں والوں کے لیے ہو جاتا ہے کہ ارے بڑا فلاں صاحب کی شادی میں گئے، فلاں لڑکے کی شادی میں گئے، وہاں جھگڑا ہو گیا۔ اس لیے ہمیشہ صبر کا دامن تھامے رہو۔ تھوڑے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجیے۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ پروردگار عالم مالک مولا، شریعت مطہرہ کے مطابق یہاں نکاح پڑھا گیا، میرے مولا اس نکاح کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرما، میرے مولا اس نکاح میں برکت عطا فرما، پروردگار ان دونوں کے درمیان وہ محبت عطا فرما جو حضرت ابراہیم اور حضرت حاجرہ کے درمیان رہی، رب العالمین دولہا اور دلہن کے درمیان وہ محبت عطا فرما جو حضرت علی مرتضی اور حضرت سیدہ فاطمہ کے درمیان رہی، مالک مولا دولہا اور دلہن کے درمیان وہ محبت عطا فرما جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ الکبریٰ کے درمیان رہی، اللہ ان دونوں کے درمیان وہ محبت عطا فرما جو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ کے درمیان رہی، رب العالمین ان دونوں کو شریعت مطہرہ کے مطابق زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرما، میرے مولا ان کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، میرے مولا ان کی آنے والی جو نسل ہے، ان کی آنے والی جو اولاد ہے، رب العالمین اس کو بھی سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، رب العالمین انہیں بھی اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، میرے مولا یہاں جتنے بھی حاضرین ہیں ان تمام کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرما، میرے مولا سب کی دلی جائز مرادوں کو پوری عطا فرما، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، حق لا الہ الا اللہ محمد